अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का मेरा टॉपिक है हकूकुल अल्बाद और हकूकुल्लाह। हकूकुल अल्बाद से मुराद बंदों के हकूक़ हैं। माशरती और इज्तिमाई ज़िंदगी में हर इंसान दूसरे इंसान का मुहताज होता है, क्योंकि इंसान अपनी बुनियादी ज़रूरियात अकेला पूरा नहीं कर सकता। लिहाजा इसे बाद ज़िम्मेदारियाँ अदा करने के लिए कुछ हकूक़ हासिल होते हैं। कुरान और सुन्नत की तालीमात में माशरे की तरक्की का दारोमदार इस बात पर है कि इंसान खैर और भलाई के कामों में एक दूसरे के मददगार बने, आपस में हमदर्दी, इसार और खैर ख्वाही का मुज़ाहरा करें। हकूकुल अल्बाद में वालिदैन, बहन भाइयों, अज़ीज़ व अक़ारब, उस्ताज़ा कराम और हमसायों के हकूक़ शामिल हैं। और जहाँ तक इंसानों के साथ खैर और भलाई का ताल्लुक़ है, तो किसी भूखे को खाना खिलाया जाए, प्यासों के लिए पानी का इंतज़ाम किया जाए, किसी बीमार की इयादत की जाए या उसके इलाज का इंतज़ाम किया जाए, यतीमों की सरपरस्ती की जाए, बेवाओं के लिए कुछ इंतज़ाम किया जाए। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों में से बेहतरीन लोग वो हैं जो लोगों को फ़ायदा पहुँचाएँ। ये खिदमत खल्क़ की बहुत बुनियादी बात है। और एक जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तमाम मखलूक अल्लाह के कुंबे की मानिंद हैं। ज़ाहिरी बात है, जिसे अल्लाह से मोहब्बत होगी उसके कुंबे से भी मोहब्बत होगी। मखलूक के साथ मोहब्बत करना और इनके साथ खलूस दिलजोई और इनकी खिदमत करना, ये सब लाज़मी काम हैं। ये सब काम हकूकुल अल्बाद में शामिल हैं। अगर हम साहिब इस्तिताअत होने के बावजूद किसी की मदद ना करें, तो अल्लाह ताला क़यामत वाले दिन अपने बंदे से शिकवा करेंगे कि ऐ मेरे बंदे, मैं भूखा था, मैंने तुझसे खाना मांगा, तूने मुझे खाना नहीं दिया। फिर वो बंदा कहेगा कि ऐ अल्लाह, तू तो इससे पाक और आला है, तुझे भूख लगे या तुझे खाने की ज़रूरत हो। अल्लाह फरमाएगा, देख, मेरा फ़लाँ बंदा जिसने तुमसे खाना मांगा वो भूखा था, तुमने उसे खाना नहीं दिया, वो मैं ही तो था, वो मेरा बंदा था। फिर अल्लाह फरमाएगा, ऐ मेरे बंदे, मेरे पास लिबास नहीं था, तूने मुझे लिबास नहीं दिया। बंदा कहेगा, ऐ अल्लाह, तू इससे बुलंद और बाला है। अल्लाह फरमाएगा, मेरा फ़लाँ बंदा जिसके पास तन ढांपने को लिबास नहीं था, उसने तुझसे सवाल किया, वो मैं ही तो था। यानी साइल के हाथ को कभी खाली ना लुटाओ, क्योंकि वो अल्लाह का भेजा हुआ बंदा होता है। हकूकुल अल्बाद का मामला बहुत सेंसिटिव है। हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, क़यामत के दिन अल्लाह ताला पुकार कर फरमाएगा, कोई जन्नती जन्नत में और जहन्नमी जहन्नम में इस वक्त तक दाखिल नहीं हो सकता जब तक अहले हकूक़ का हक़ ना दे दे। अल्लाह ताला से मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हकूकुल्लाह और हकूकुल अल्बाद का ख्याल रखने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। अल्लाह ताला ने हम पर जो चीज़ें मुकर्रर की हैं, उसमें कुछ चीज़ों को अल्लाह ने हकूकुल्लाह करार दिया है कि ये अल्लाह का हक़ है, और कुछ चीज़ों को अल्लाह ने हकूकुल अल्बाद फरमाया है कि ये बंदे का हक़ है। मैं आपको यहाँ बताती चलूँ कि जो बंदे का हक़ होता है वो एक लिहाज से बंदे का हक़ होता है और दूसरे लिहाज से वही अल्लाह का हक़ भी होता है। इसका मतलब कि अल्लाह का हक़ इस तरह होता है कि उस चीज़ का हुक्म अल्लाह ने हमें दिया है, हमें पूरे दीन पर अमल करना चाहिए, ना तो हकूकुल्लाह को छोड़कर सिर्फ़ हकूकुल अल्बाद पर अमल करें, बल्कि हमें दोनों हकूक़ पूरे करने चाहिए। अल्लाह ताला कुरान पाक में फ़रमाता है कि ऐ ईमान वालो, रकू करो, सजदा करो, अल्लाह की इबादत करो और इसकी इताअत करो और अच्छे काम करो ताकि तुम फलाह पाओ। पूरी ज़िंदगी में हर एतबार से अल्लाह के अहकाम की अताअत करना उसका लाज़मी जुज़ है। इबादत का तकाज़ा ये है कि आप ज़कात अदा कर दें। आपके माल में जितनी ज़कात बनती है
آپ نے وہ دے دی، عبادت اور اطاعت کا حق ادا ہو گیا، اسے ہم حقوق اللہ کہیں گے۔ اب اس سے زیادہ جو مال آپ خرچ کریں گے غریبوں کے لیے، مسکینوں کے لیے، بیواؤں کے لیے، بھوکوں کے لیے یا حاجت مندوں کے لیے، یہ اب حقوق العباد میں شامل ہوگا۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اچھے کام کرو تاکہ تم فلاح پاؤ۔ عام طور پر جو دنیا میں نیکی کا تصور ہے وہ مذہبی سطح پر زیادہ نمازیں پڑھنا، نوافل ادا کرنا، دوسری عبادات کرنا، اس کو زیادہ سمجھا جاتا ہے کہ یہ اصل نیکی ہے۔ قرآن مجید نے اس بات کی نفی کی ہے۔ اگرچہ نماز بھی فرض ہے، وہ ادا کرنی ہوگی، روزہ فرض ہے، وہ رکھنا ہوگا۔ اسی طرح نماز پڑھتے ہوئے قبلے کی طرف منہ کرنا لازم ہے، آپ کو کرنا ہوگا کہ ساری چیزیں حقوق اللہ ہے، وہ ادا آپ کو کرنی ہوگی۔ تمام نیکی یہ نہیں، اصل نیک وہ ہے جو سب سے پہلے ایمان کی شرط پوری کرے، ایمان لائے اللہ پر، آخرت پر، فرشتوں پر، کتابوں پر اور نبیوں پر۔ اور اس کے بعد یہ تو ایمان کی بات ہوئی، یہ تو ہر شخص سمجھ لے گا کہ ایمان کے بغیر کوئی عمل اللہ کو قبول نہیں ہے۔ لیکن اس کے بعد جو عمل بیان کیا گیا ہے سب سے پہلے ان اعمال میں، وہ یہ ہے خیرات کرنا، لوگوں کو تکلیف میں دیکھ کر اپنا مال ان پر خرچ کرنا۔ مال ایک بہت پسندیدہ شے ہے، مال کس کو پسند نہیں ہوگا، مال سب کو پسند ہوتا ہے، لیکن اس کے باوجود اپنا مال اپنے رشتہ داروں میں، قرابت داروں میں، یتیموں میں، مسکینوں میں، مسافروں اور قیدیوں کو قید میں چھڑانے کے لیے استعمال کریں۔ ایک طرف ہم کہتے ہیں کہ نماز دین کا ستون ہے اور قیامت میں سب سے پہلے نماز کے بارے میں سوال ہوگا، لیکن ان سب کے باوجود قرآن پاک میں نماز کا ذکر بعد میں آیا ہے۔ پہلے اپنے محبوب مال کو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا حکم آیا ہے کہ اپنے مال سے غریبوں، محتاجوں، ضرورت مندوں کی ضرورت کو پورا کرو۔ اگر ارکان دین کی بات ہوگی تو کلمہ شہادت کے فوراً بعد نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج، لیکن اس کے بعد اگر یہ پوچھے کہ نیکی کیا ہے، لوگوں میں بہترین انسان کون ہے، تو ایمان کے فوراً بعد انسان میں یہ صلاحیت ہو کہ وہ اپنا مال خرچ کرنے والا ہو اور ضرورت مندوں کی ضرورت پوری کرنے والا ہو۔ انسان پر دو طرح کی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ کے حقوق ادا کرنا اور دوسرا اس کے بندوں کے حقوق ادا کرنا۔ اور بہترین انسان وہ ہے جو یہ دونوں حقوق ادا کرے۔ ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی زندگی میں ہمیں دونوں قسم کے حقوق ادا کر کے دکھائے۔ لیکن آج کل لوگ عبادت پر توجہ دیتے ہیں مگر یہ خیال نہیں کرتے کہ ہماری باتوں سے لوگوں کا دل دکھ رہا ہے، چہروں کی مسکراہٹ چھن رہی ہے، ہمارے اعمال سے لوگوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ وہ اس چیز کا ذرا خیال نہیں کرتے، اور کچھ لوگ تو بظاہر اتنے خوش اخلاقی کا مظاہرہ کرتے ہیں مگر ان کو عبادت کرنے کی فرصت ہی نہیں ہوتی۔ کوئی حقوق العباد کا خیال نہیں کرتا تو کوئی حقوق اللہ کی پرواہ نہیں کرتا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں حقوق اللہ اور حقوق العباد دونوں کا خیال رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔